अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब भाइयों ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आपके रोज़े भी सही गुजर रहे होंगे। आज आपके लिए इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा का बेहतरीन टॉपिक लाया हूँ। आज के टॉपिक है एतकाफ़ के हवाले से झूठी आदिश मुबारक कौन सी है। आज चलते हैं वीडियो तरफ और सुनते हैं कि एतकाफ़ के पॉइंट ऑफ व्यू से झूठी हदीस मुबारक, इस पर इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा का बेहतरीन तबसरा है। चलते हैं बैन की तरफ और जानते हैं कि एतकाफ़ के पॉइंट ऑफ व्यू से झूठी आदिश मुबारक कौन सी है। ये पाकिस्तान वाला धरना नहीं है, अल्लाह की बारगाह में धरना देना। और शरई इस्तिलाह में अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर रमज़ान मुबारक के आखिरी 10 दिन में मस्जिद के अंदर चिमट जाना, अल्लाह के हुजूर उससे मग़फ़िरत के तलब के लिए और उसकी बख्शिश की उम्मीद पर बैठ जाना और अपने दुनियावी मामलात को छोड़ देना, ये सुन्नत एतकाफ़ कहलाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 30 दिन का एतकाफ़ भी साबित है, 20 दिन का एतकाफ़ भी साबित है और 10 दिन का एतकाफ़ सुन्नत मुतवातिर है। यानी वो कॉन्टिन्यूस सुन्नत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी पूरी जिंदगी नहीं छोड़ी। हमेशा कम अज कम 10 दिन का एतकाफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में ज़रूर बिल ज़रूर किया है। अल्हम्दुलिल्लाह। एतकाफ़ का जो वाहिद मकसद है वो शब कद्र की तलाश है। और शब कद्र की तलाश से मुराद क्या है? ये नहीं है कि वो रात के वक्त कोई अजीब व गरीब चीज़ें नज़र आएंगी। मैं इस हवाले से बड़ा डिटेल लेक्चर रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, मसला नंबर न्यू 44 के उन्वान से अहले सुन्नत पाक.com पर शब बारात और शब कद्र से मुतालिक सही फ़िक़ी अहकाम व मसाइल, जिसे शौक़ हो तो वो देख सकता है। आज मैं उस टॉपिक को स्किप करूँगा। भाइयों, सूरतुल बकरा की आयत नंबर 125 में अल्लाह ताला ने अपने 2 महबूब पैगम्बरों सैयदना इब्राहीम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सैयदना इस्माईल अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सराहतन हुक्म फरमाया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल, और हमने अहद लिया था इब्राहीम अलैहिस्सलाम से और उनके बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम से, अन्तखिर बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन वर्रुक्अस सुजूद, कि मेरे घर को पाक साफ रखना, इस घर के मुतवल्ली बनना और इसकी सफाई का ख्याल रखना। नंबर 1 लित्ताइफीन, तवाफ करने वालों के लिए। नंबर 2 वल आकिफीन, और एतकाफ करने वालों के लिए मेरे घर को यानी बैतुल्लाह को पाक रखना। नंबर 3 वर्रुक्अस सुजूद, और रुकू और सजदे करने वालों के लिए बैतुल्लाह को पाको साफ रखना। इससे ये बात पता चली कि बैतुल्लाह शरीफ में जो एतकाफ की जो सुन्नत है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत से पहले भी जारी थी। ये सुन्नत ऐसी नहीं है जो उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कोई नई चीज़ आई है, बल्कि ये सुन्नत इब्राहीमी है। और अल्लाह ताला ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया था कि बैतुल्लाह को पाको साफ रखा जाए। नंबर 1 तवाफ करने वालों के लिए, नंबर 2 एतकाफ करने वालों के लिए, और नंबर 3 रुकू और सजदे यानी नमाज पढ़ने वालों के लिए। भाइयों, सूरतुल बकरा ही में जो रमज़ान मुबारक के कॉन्टेक्स्ट में रुकू नंबर 23 है, उसमें एक आयत है सूरतुल बकरा आयत नंबर 187, जिसमें इशारतन एतकाफ का भी जिक्र आया। वला तुबाशिरूहुन्ना व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद, और अपनी बीवियों के साथ इज़दवाजी ताल्लुक मत कायम करो जबकि तुम मस्जिद में एतकाफ की हालत में हो। यानी औरतें भी मस्जिद में एतकाफ बैठा करती थी उस ज़माने में, उम्महातुल मोमिनीन भी और बाकी औरतें भी। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि अगर कोई मियाँ बीवी एतकाफ मस्जिद में बैठे हैं तो वो इज़दवाजी ताल्लुक कायम नहीं कर सकते, वरना उनका एतकाफ टूट जाएगा। तो इसमें भी इशारतन एतकाफ का जिक्र आया कि मसाजिद के अंदर एतकाफ हो सकता है, ये सुन्नत है। जहाँ तक एतकाफ की फजीलत है तो इस हवाले से सूफिया की किताबों में आपको बहुत सारी रवायतें मिल जाएंगी, कीमिया सादत के अंदर, तज़किरतुल वाइज़ीन के अंदर और किताबों के अंदर।
لیکن ان میں سے کوئی بھی اصول محدثین پر مضبوط روایت نہیں ہے. اسی لیے کیٹاگوریکل ڈیسیژن ہے محدثین کا رحمہم اللہ اجمعین کہ اعتکاف کی فضیلت کے اوپر، کوئی پرٹیکولر فضیلت کے اوپر کوئی بھی صحیح حدیث روئے عرض پہ موجود نہیں ہے. بہرحال میرے نزدیک یہی فضیلت کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے انڈورس کیا ہے اور اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کو حکم دیا ہے کہ میرے جو بندے اعتکاف کے لیے مسجد میں آتے ہیں ان کے لیے مسجد کو صاف رکھو. اور اس حوالے سے احکامات بھی احادیث کے اندر آئے ہیں. تو یہ خود بہت بڑی فضیلت ہے کہ انسان دنیاوی معاملات کو چھوڑ کر پورے پیشن کے ساتھ، پوری ڈیڈیکیشن کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین. بیسٹ بیان. اس حوالے سے ایک بڑی مشہور روایت پیش کی جاتی ہے جو اہل سنت کی مین سٹریم کی 3 کتابوں کے اندر موجود ہے. نمبر 1 المعجم الاوسط امام طبرانی کی کتاب میں، نمبر 2 شعب الایمان امام بیہقی کی کتاب میں، اور نمبر 3 المستدرک للحاکم میں. ان تینوں کے اندر یہ روایت موجود ہے، لیکن یہ روایت مردود ہے. بڑی مشہور روایت ہے کہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ مسجد میں اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے تو کوئی شخص جو ہے وہ ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں فلاں شخص کا جو مقروض ہوں اور میں نے اس کا قرضہ دینا ہے اور مجھے وہ ڈھیل نہیں دے رہا، آپ میری سفارش کریں. تو ابن عباس جو ہے وہ مسجد سے اعتکاف توڑ کے باہر نکل گئے اور جا کے اس کی سفارش کی. اور جب اس شخص کے پاس گئے سفارش کے لیے، اس کو پتہ چلا کہ ابن عباس آئے ہیں، تو اس نے جو ہے وہ قرضہ ہی معاف کر دیا، یعنی ان کے پروٹوکول کے اندر. تو دوسرے ساتھی نے کہا کہ اے ابن عباس، آپ تو اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اعتکاف کیوں توڑ دیا؟ تو ابن عباس نے فرمایا کہ میں نے اعتکاف اس لیے توڑا کہ کسی مسلمان بھائی کے لیے اس کی مصیبت اور پریشانی کے لیے دوڑ دھوپ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے حضور 20 سال کے اعتکاف سے بہتر ہے. اور پھر ساتھ ہی ارشاد فرمایا ابن عباس نے کہ جو شخص ایک دن کا اعتکاف کرے اللہ کے حضور، تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات سنی کہ اللہ تعالیٰ اس کے چہرے اور دوزخ کے درمیان 3 بڑی بڑی خندقیں حائل کر دیتا ہے جن کی چوڑائی جو ہے زمین و آسمان کے فاصلے کے برابر ہے. یہ وہ روایت ہے جو بڑی مشہور ہے، لیکن یہ بالکل جعلی بلکہ جھوٹی روایت ہے، کیونکہ اس کے دونوں جو طرق ہیں دونوں میں ایک جھوٹے راوی، متروک راوی موجود ہیں. جو طبرانی کی سند ہے اس کے اندر بشر بن سلم جو ہے وہ متروک راوی ہیں جن سے حدیثیں لینا محدثین نے چھوڑ دیں. اور المستدرک للحاکم میں محمد ابن معاویہ یہ ایک راوی ہے جو کذاب راوی ہے محدثین کے ہاں، لہٰذا یہ بالکل جعلی روایت ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ تعالی اور شیخ زبیر زئی رحمہ اللہ تعالی دونوں نے اس حدیث کو بالکل جعلی اور فیبریکیٹڈ ڈکلیئر کیا ہے. اور شیخ البانی نے سلسلہ احادیث ضعیفہ جو ہے، السلسلۃ الضعیفہ جو ہے ان کا، ایک ہے السلسلۃ الصحیحہ جو صحیح احادیث کا مجموعہ ہے، ایک ضعیف اور من گڑت احادیث والموضوع اور موضوع احادیث کا جو مجموعہ ہے شیخ البانی نے جمع کیا ہے، اس میں اس روایت کو لے کے آئے ہیں.